मैं किसी मौलाना से शादी करूंगी। इसकी मत मारी गई है, बेवकूफ लड़की, इसीलिए इसे एमएससी कराई थी कि ये इस किस्म की बात करे। खैरुन्निसा का गुस्सा भड़का हुआ था। ताजुब तो मुझे हो रहा था, दुनिया की तलख हकीकतों से नावाकिफ ये नादान लड़की आखिर किसी मौलवी के साथ दुश्वारियों को किस तरह झेल पाएगी। बाप अमीनुल हसन के चेहरे पर फिक्र की गहरी लकीरें फैलती जा रही थी। सुनिए सोनू के अब्बू, मैं तो समझा समझा कर थक चुकी हूँ, उल्टा मुझे समझाने लग जाती है। अल्लाह रसूल के क्या क्या हवाले पेश करने लगती है। ऐसे में भला इससे क्या कोई माकूल बात की जा सकती है? आप ही इसे समझाइए। खैर तू घबरा मत, मैं इसे समझाता हूँ। वो मेरी बेटी है, तालीम याफ्ता है, समझ जाएगी। खैरुन्निसा और अमीनुल हसन बिस्तर पर दराज हो गए और दोनों इसी फिक्र में गर्क थे कि आखिर इनकी बेटी नाइमा का क्या होगा। रिश्ता इंजीनियर लड़के का आया था। वो खलीज में किसी बैनुल अक़वामी कंपनी में मुलाजमत करता था। इसके पास फैमिली वीज़ा था, तनख्वाह भी बहुत अच्छी थी और मारूफ खानदान से ताल्लुक़ रखता था। एक एक फर्द को रिश्ता पसंद था। अमीनुल हसन तो इस रिश्ते से ज़्यादा ही खुश थे। खैर तेरी बेटी राज करेगी, लड़के के पास फैमिली वीज़ा है। अरे इधर इसका निकाह हुआ और उधर उड़ जाएगी। शहर में 4 कमरे की फ्लैट लेकर रहता है। वो कंपनी की तरफ से बेहतरीन गाड़ी मिली हुई है। इसके नीचे कितने 100 मुलाजिम काम करते हैं। खुशकिस्मत है तेरी नाइमा, देख माशाल्लाह क्या रिश्ता आया है। तस्वीर देखी है तूने लड़के की? अरे प्रिंस लगता है माशाल्लाह, अरब शहजादे से कम नहीं है। खैरुन्निसा भी हाँ में हाँ मिला रही थी। इसकी खुशियाँ इसकी निगाहों की चमक से हवाईदा थी। खुशी का तो ये आलम था कि वो ठीक से अल्फाज तक अदा नहीं कर पा रही थी। अमीनुल हसन से कह रही थी, बस जी आप अल्लाह के लिए जल्दी जल्दी तैयारी शुरू कर दीजिए और अल्लाह से दुआ कीजिए कि रिश्ते को किसी की बुरी नज़र ना लगे। मैंने तो तस्वीर नाइमा के कमरे में रख दी है, किसी वक्त देख ही लेगी वो। बहुत खुश नसीब है हमारी गुड़िया। दूसरे दिन माँ ने इससे तस्वीर के बारे में पूछा था और इसके जवाब से हैरत ही में पड़ गई थी। नाइमा, अम्मी मुझे लड़के में कोई कमी नज़र नहीं आती, सिवाय इसके कि मैं किसी आलिम दीन मौलाना लड़के से शादी करना चाहती हूँ। खैरुन्निसा, ये तू क्या बकवास कर रही है? तेरे अब्बू इस रिश्ते से कितने खुश हैं, तुम्हें कुछ पता भी है? मौलाना से शादी करेगी? बेवकूफ़ लड़की, पहले ये तो जानना चाहिए था कि ये लड़का क्या करता है। इंजीनियर है, खलीज में नौकरी करता है, लाखों का महीना कमाता है, कितने 100 मुलाजमीन इसके अंडर काम करते हैं। फैमिली वीज़ा है इसके पास, 4 कमरे का फ्लैट लेकर रहता है, बेहतरीन गाड़ी है। और नाइमा, अम्मी ये सब ठीक है, लेकिन इसके चेहरे से दीनदारी तो नहीं झलक रही। मुझे दीनदार लड़का चाहिए। खैरुन्निसा, तेरा दिमाग खिसक गया है क्या? ये दीनदारी की रट लगा रखी है। इसको छोड़ के तो 4000 5000 वाले किसी मौलवी से बंधना चाहती है। क्या करेगा कोई मौलवी तेरे लिए? पागल कहीं की, किसने तुम्हें उल्टा सीधा समझा दिया है? नाइमा, अम्मी किसी ने कुछ नहीं समझाया। मैं किसी मौलाना से इसलिए शादी करना चाहती हूँ कि वो अपना हक भी जानता है और बीवी का भी। वो हकूक मांगता है तो हकूक अदा भी करता है। वो ईमानतदार होता है, वो बद नज़र नहीं होता। वो मोहब्बत सिर्फ मुझसे करेगा और रोज़ी तो बहरहाल लिखी हुई है, वो तो जितनी मिलनी होगी मिलकर रहेगी। खैरुन्निसा, तेरे बाप को कितना सदमा होगा जब वो ये सब सुनेगा। कैसा अच्छा भला रिश्ता आया था। अरे ऐसे रिश्ते अब मिलते कहाँ हैं, बेवकूफ़ लड़की कहीं की। नाइमा, अम्मी ये अच्छा रिश्ता कितने पैसों में तय होगा? लाखों कमाने वाला कितने लाख की मांग करेगा, ये भी मालूम है ना? खैरुन्निसा, ये तेरा मसला है या तेरे वालिदैन का मसला है? शादी में तो आज के ज़माने में पैसे खर्च होते ही हैं, इसमें ऐसी कौन सी नई बात है? तू ज़्यादा दलीलें मत भगार, समझी? नाइमा, अम्मी आज के ज़माने में भी अच्छे मौलाना बगैर कुछ लिए शादी करते हैं, सुन्नत के मुताबिक शादी करते हैं। मेरे लिए आप लोग कोई मौलाना लड़का तलाश कीजिए। सोचिए ना, ये दुनिया कितने दिनों की है, आज ना कल सबको मर जाना है। मैं किसी खुदा तरस इंसान के साथ जीना चाहती हूँ ताकि मेरी आखिरत तबाह ना हो, जो हमेशा की ज़िंदगी है। अमीनुल हसन ने सुबह नाश्ते के बाद जब नाइमा को आवाज़ दी तो नाइमा ने पहले से ही अपना जहन बना लिया कि इसे किस तरह बाप को कायल करना है। अमीनुल हसन,
بیٹا ہم لوگوں نے آپ کے لیے ایک رشتہ دیکھا ہے، ہم سب لوگوں کو لڑکا پسند ہے۔ آپ کی امی بتا رہی تھی کہ آپ نائمہ، ابو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر آپ میری خوشی چاہتے ہیں تو میرے لیے کوئی دیندار عالم دین لڑکا دیکھیے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ سن کر آپ کو اچھا نہ لگے گا، لیکن میں آپ سے پھر بھی یہی گزارش کروں گی امین الحسن، لیکن بیٹا مولوی لوگوں میں بھی تو برے لوگ ہوتے ہیں، اگر کوئی ناہنجار مولوی مل گیا تو نہ دنیا ملی اور نہ آخرت، خسارہ ہی خسارہ۔ ہم آپ کا برا تو نہیں چاہ سکتے ہیں بیٹا۔ نائمہ، آپ صحیح کہہ رہے ہیں ابو، لیکن ہر جگہ شرع دیکھی جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ مولوی برے ہوں، لیکن زیادہ تر تو اچھے ہوتے ہیں، اور پھر کیا یہ ضروری ہے کہ میری قسمت میں کوئی برا ہی ہو؟ آپ اللہ پر بھروسہ تو کیجئے، میری دنیا بنانے کے چکر میں میری آخرت تو کسی بے دین کے حوالے مت کیجئے۔ امین الحسن لاجواب ہو گئے تھے، انہیں اپنی بیٹی کی بات میں جان نظر آ رہی تھی۔ وہ کوئی کم سن اور گنوار لڑکی بھی نہیں تھی، اعلیٰ تعلیم سے بہرور تھی، 23 سال کی عمر کو پہنچ چکی تھی۔ وہ اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کر سکتی تھی، لیکن انہیں سماج اور خاندان کے لوگوں کو طعنہ ستا رہا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ لوگ مذاق اڑائیں گے، باتیں بنائیں گے، اور انہیں سب کی باتیں سننی پڑیں گی۔ خیر النساء کو انہوں نے اب خود ہی قائل کرنا شروع کر دیا، اور اس تلاش و جستجو میں لگ گئے کہ کوئی اچھا عالم ملے تو اپنی بیٹی کی شادی کر دیں۔ اللہ کا کرنا دیکھیے کہ انہی دنوں شہر میں دینی جلسہ ہو رہا تھا۔ ایک نوجوان عالم دین قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں دھواں دار تقریریں کر رہا تھا۔ امین الحسن کی آنکھوں میں امید کی روشنی جھلملانے لگی۔ 6 مہینے کے اندر شادی ہو گئی۔ مولانا ایک دینی ادارہ میں تدریسی فریضہ انجام دے رہے تھے، وہی کوئی 10,000 کی تنخواہ تھی۔ شادی بڑے ہی سادہ انداز میں بغیر کسی سلامی کے ہوئی۔ نائمہ کو ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے پاؤں زمین پر ہوں ہی نہیں۔ ویسے بھی مولانا شیروانی میں بہت حسین لگ رہے تھے، لیکن دوسری طرف خاندان کے لوگ مزے ضرور لے رہے تھے۔ چچا زاد بھائی امین الحسن سے کہہ رہے تھے، چلیے امین صاحب، پیسے بچانے کے لیے آپ نے اچھا قدم اٹھایا، دینداری کے پردے میں یہ حرکت آسانی سے چھپ جائے گی۔ گاؤں کے مکھیا کا طنز تھا، مبارک ہو امین بابو، نہیں بھی تو 25-30 لاکھ کی بچت ہو گئی۔ ویسے شادی کے بعد اسی پیسے سے مولانا کو کوئی بزنس کروا دیجیے گا۔ 2 مہینے بعد نائمہ سسرال سے اپنے میکے آئی تھی۔ وہ ایسے خوش تھی جیسے اسے زندگی کا سب سے بڑا خزانہ ہاتھ لگ گیا ہو۔ ماں کو اس بات کی خوشی تھی کہ بیٹی خوش ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے اندرون میں خلش اب بھی موجود تھی۔ البتہ امین الحسن پوری طرح مطمئن تھے۔ باپ بیٹی کے درمیان باتیں ہو رہی تھی، تبھی نائمہ کے فون کی گھنٹی بجی۔ ادھر اس کے شوہر تھے۔ وہ موبائل فون لے کر کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد جب وہ باہر آئی تو اس کا چہرہ کھل رہا تھا، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں، اور وہ کہہ رہی تھی، ابو وہ آپ کے داماد نے مدینہ منورہ کے ایک تحقیقی ادارے میں نوکری کے لیے عرضی دی تھی، وہ منظور ہو گئی ہے۔ 1.5 لاکھ تنخواہ کے ساتھ رہائش فری دی جائے گی اور فیملی ویزا بھی ہے۔ ہم لوگ اگلے 6 مہینے کے اندر انشاءاللہ مدینہ شریف میں ہوں گے۔ خیر النساء امیر الحسن کو دیکھ رہی تھی اور دونوں مارے خوشی کے روئے جا رہے تھے۔ خیر النساء اپنی ماں کے گلے لگ گئی اور اپنی ماں کو کہا، امی یاد رکھیں، دنیا مقصود نہیں ہے۔ جو اللہ سے ڈر کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی گزارتے ہیں، دنیا ان کے قدم چومتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ جو اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارے، اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتے ہیں اور ایسے طریقے سے روزی دیتے ہیں جس کا اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ مگر جو دنیا ہی کو اپنا نصب العین بنا لے، وہ آخرت کی نعمت سے محروم ہوتا ہے اور دنیاوی زندگی بھی پریشان کن ہوتی ہے۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔